माशाल्लाह वो थे बहुत टैलेंटेड, बड़े ही उम्दा फनकार थे और सारी जिंदगी वो लोगों को हंसाते रहे, सारी जिंदगी अपनी एक्टिंग से, अपनी परफॉर्मेंस से। बड़े ही प्यारे इंसान और सबसे प्यारी बात थी कि बड़े ही बासलाहियत इंसान थे और हर एक के दिल में इतनी प्यारी जगह बना लेते थे और हमेशा काम आने वाले इंसान। आबिद कश्मीरी सिर्फ कॉमेडियन ही नहीं थे, लेकिन वो आर्टिस्ट थे, परफॉर्मर थे और उनकी कॉमेडी भी जो थी वो उनका अपना एक अंदाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH एंटरटेनमेंट में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, अदाकार हमारे माया नाज अदाकार आबिद कश्मीरी साहब के इंतकाल के हवाले से हमने बात की है फिल्म स्टार नदीम साहब से, हमारे लेजेंड अदाकार, और फिल्म स्टार मुस्तफ़ा कुरैशी साहब बड़ी लेजेंड अदाकार हमारे, और उसके साथ साथ पहला ड्रामा जो किया मदिया शाह साहिबा ने उनके साथ, सूरज के साथ साथ उनकी शुरुआत उनके साथ प्रैक्टिकली हुई थी क्योंकि उनकी बहन बनी हुई थी। तो मदिया शाह साहिबा इस हवाले से क्या कहती हैं, शुरू हम करते हैं नदीम साहब ने कैसे याद किया आबिद कश्मीरी साहब को और वो क्या कहते हैं उनके इंतकाल पर, सुनिएगा। नदीम सर, बहुत शुक्रिया सर, आपने ZH एंटरटेनमेंट के लिए टाइम निकाला। बड़ी अफसोसनाक खबर है सर कि एक के बाद एक हमारे आर्टिस्ट जो हैं वो अल्लाह को प्यारे हो रहे हैं। आज आबिद कश्मीरी साहब, जिन्होंने आपके साथ भी बहुत ज्यादा काम किया था और टीवी के बड़े मंजे हुए अदाकार थे, उनका भी इंतकाल हो गया। क्या कहिएगा सर? क्या कहो, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह ने उनको बुला लिया, लेकिन माशाल्लाह वो थे बहुत टैलेंटेड, बड़े ही उम्दा फनकार थे और सारी जिंदगी वो लोगों को हंसाते रहे, सारी जिंदगी अपनी एक्टिंग से, अपनी परफॉर्मेंस से। उनकी परफॉर्मेंस की जो एक अच्छी, जो बड़ी खूबी ये थी कि वो कभी ओवर एक्ट नहीं करते थे, अपने लहजे से, अपने बोलने के अंदाज से इस तरह से लोगों को हंसाते थे और बेपनाह काम किया उन्होंने। हर फॉर्मेट से काम किया, टीवी पे किया, स्टेज पे किया, फिल्मों में किया, जहां भी किया बहुत उम्दा काम, बहुत उम्दा किया। और वो तो चले गए, लेकिन उनका काम उनको हमेशा लोगों के ज़हनों में जिंदा रखेगा। अल्लाह उनको गरीब रहमत करे। और अब जाहिर है एक के बाद एक जा ही रहे, जाना तो सभी को, अल्लाह सबकी मक़फ़िरत फरमाए जी। और उसके बाद आप किसका जिक्र कर रहे थे, वो अभी मजर अली साहब का भी हुआ ना इंतकाल। वो अगरचे उन्होंने फिल्म में काम नहीं किया, लेकिन टीवी के बड़े माने हुए अदाकार थे वो भी। किसका? मजर अली का हुआ है, टीवी के बड़े अच्छे आर्टिस्ट थे हमारे कराची स्टेशन के। अच्छा, हाँ, उनका भी मैंने देखा है टीवी पे, अल्लाह उनको भी गरीब रहमत करे। देखिए बस ये तो कुदरत के खेल है, इसको कोई ना रोक सकता है, ना उसको कुछ के लिए कुछ कर सकता है। जो चले गए हैं वो याद आते रहते हैं, जो रह गए हैं अल्लाह उनको रखे हमारे दरमियान। ये सब वो लोग हैं जिन्होंने अपना काम, अपने काम के जरिए हमेशा जिंदा रहेंगे, लोगों के जहनों में जिंदा रहेंगे। ये तो चले गए हैं, लेकिन इनकी यादें हमेशा लोगों के जहनों में रहेंगी। और सर, मैं बल्कि एक फिल्म थी आपकी नाराज जावेद फाजिल साहब की, और उन्हीं जावेद फाजिल साहब की एक और फिल्म थी बाज़ारे हुस्न, और उन्हीं जावेद फाजिल साहब की एक फिल्म थी आपके साथ आहट। तीनों फिल्मों में आपके साथ आबिद कश्मीरी साहब ने काम किया था। और बल्कि बहुत उम्दा, मैंने बताया था, उनके काम का अंदाज ही बहुत उम्दा था जी। वो कभी उनको मैंने ओवर एक्ट करते हुए नहीं दिखा, बड़ी बात, इधर उधर हाथ पांव चलाते नहीं देखा जी। बड़ी बात, अपने लहजे से, अपने बोलने के अंदाज से, अपनी डायलॉग से, डिलीवरी से लोगों को हंसाते थे। और सर, क्योंकि आपका मतलब बहुत ज्यादा उस टाइम मसरूफ भी थे, तो क्या उनको कभी इस तरह से घबराहट हुई थी कि आपके साथ जब उन्होंने काम किया? नहीं, हमने बहुत ही दोस्ताना, खुशगवार माहौल में हमेशा काम किया। अच्छा। और मेरी तो हमेशा ही ख्वाहिश होती है कि जिससे भी काम कर रहे हैं उसमें बड़ा छोटा नहीं होता, सब काम कर रहे होते हैं, काम कर रहे हैं, सबको काम, अल्लाह सबकी इज्जत रखे जी। क्योंकि अगर दूसरा अच्छा लगेगा तो आप भी अच्छे लगेंगे, अगर दूसरा नहीं अच्छा लगेगा तो आप खुद भी नहीं अच्छे लगेंगे जी। अच्छा सर, एक अदर देन, मतलब जिस तरह आपने सीनियर और जूनियर का बताया, जाहिर है आप भी जब आए तो आप भी जूनियर थे, आपने अपने सीनियर्स के साथ काम किया, फिर आपके बाद जो लोग आए, फिर वो, मैंने अक्सर लोगों के इंटरव्यूज किए जिसमें फीमेल आर्टिस्ट भी शामिल हैं। ज्यादातर लोग, अली भाई का बहुत ज्यादा रोब दबदबा बहुत था अली भाई का, तो मैंने 3-4 से सुना है कि वो बहुत ज्यादा घबराते थे लोग उनके साथ
کام کرتے ہوئے علی بھائی کے ساتھ نا. تو جو جونیئر آپ کے جونیئر تھے, آپ سے اگر کوئی گھبراتا تھا آپ انہیں ریلیکس یا تھوڑا کرتے تھے, حوصلہ افزائی کرتے تھے سر؟ نہیں, میں کبھی علی بھائی بھی میرے خیال سے کبھی کسی کو ڈسہارٹ نہیں کرتے تھے کام کرتے ہوئے. میں نے تو کبھی نہیں, میں ہمیشہ میں نے بتایا تھا جب تک میرے سامنے والا کام کرنے والا اچھا نہیں لگے گا میں خود اچھا نہیں لگوں گا. یہ بات ٹھیک ہے, یہ بالکل کسی کو دبانے یا ڈرانے سے آپ کو فائدہ نہیں, آپ کو نقصان پہنچتا ہے. یہ بات ٹھیک ہے سر, بالکل بالکل. سر ندیم, آپ نے ہمیشہ جب میں نے آپ کو میسج کیا اور آپ خود بلکہ فون بھی کر دیتے ہیں, کبھی صاحب کی دفعہ بھی, افضال صاحب کی دفعہ بھی, آپ نے بہت شکریہ سر, آپ نے ٹائم نکالا ہمارے لیے. نہیں کوئی بات نہیں, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ سر. لڑکی کیا ہے, چلتی پھرتی قیامت ہے طارق, قیامت. کم کرو کچھ کم کرو, کیونکہ اتنی ساری خوبیاں کسی ایک لڑکی میں نہیں ہو سکتی. ناظرین, مشتاق ریشی صاحب ہمارے بڑے لیجنڈ, زبردست اداکار, وہ عابد کشمیری صاحب کو کیسے یاد کرتے ہیں, سنیے گا. مشتاق ریشی صاحب, بہت شکریہ, آپ نے دوبارہ سے زی ایچ انٹرٹینمنٹ کے لیے ٹائم نکالا. سر, عابد کشمیری صاحب جو کہ ٹی وی کے بھی منجے ہوئے اداکار تھے اور فلموں میں بھی انہوں نے بہت زیادہ کام کیا, 1977 سے غالباً وہ سارجنٹ فلم میں بھی تھے. تو آپ کیا کہیے گا سر, آپ کے ساتھ بھی انہوں نے یقیناً بہت زیادہ کام کیا ہوا ہے. جی ہاں, انا للہ و انا الیہ راجعون. پچھلے چند مہینوں سے ہماری فلم انڈسٹری کے کئی آرٹسٹ یک کے بعد دیگرے دنیا چھوڑ رہے ہیں. تو آج الطاف حسین صاحب کے بعد پھر عابد کشمیری صاحب بھی گئے. عابد کشمیری صرف کامیڈین ہی نہیں تھے, لیکن وہ آرٹسٹ تھے, پرفارمر تھے, اور ان کی کامیڈی بھی جو تھی وہ ان کا اپنا ایک انداز کو دیکھ کے اس میں انفرادیت تھی. جی میرے ساتھ جب ایک فلمیں کی تھی انہوں نے, لیکن ان کی زیادہ شہرت ٹی وی کے ڈراموں سے تھی, خاص طور پر وہ ڈراما جس میں ان کا وہ گلو بادشاہ سمندر تھا, یا وہ تھا سمندر ایک میں. جی اور کیا کہہ رہے ہو, کچھ کس کو کہہ رہے ہو فکرا تھا, اور خیر ہو آپ کی, وہ بھی کہتے تھے. وہ بڑا مشہور تھا اور اپنا انداز تھا اس کا, اور اس کے علاوہ انسان بھی بہت خوبصورت تھا, بڑا اچھا تھا, سب کے ساتھ بہت ہی ملنساری گئے. اور خاص طور پر فلموں میں وہ ہمارے جو مرحوم جاوید فاضل ڈائریکٹر تھے, جی, اور انہوں نے بڑی بہترین فلمیں بنائی تھی. جاوید فاضل نے کشمیری فیوریٹ آرٹسٹ تھا, تقریباً ان کی ہر فلم میں عابد کشمیری ضرور ہوتے تھے. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل. اور یہ ایک عجیب بات ہے کہ اس دور کی فلم انڈسٹری ویسے تو اس کا عروج تھا, لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ انٹرنیشنل ہماری فلم انڈسٹری ثابت ہوئی ہے کہ ہمارے کئی لیجنڈ آرٹسٹ, ڈائریکٹرز وغیرہ باہر کی دنیا میں دفن ہوئے ہیں. اور آج عابد کشمیری بھی نیو یارک میں سنا ہے دفن ہوئے ہیں, اور اس سے پہلے کبھی خان کینیڈا میں دفن ہوئے, اور سبیہ بابی امریکہ میں ہو, شمیمارا لندن میں, آسیہ لندن میں تو پرانے ڈائریکٹر ہوتے تھے وہ بھی دفن ہوئے. ایک اور ایم جی شیخ نام تھا غالباً, جی وہ بھی لندن میں دفن ہوئے. اور رضا میر صاحب جنہوں نے مجھے پہلی فلم لاکھوں میں ایک میں دی, رضا میر کے والد صاحب, جی وہ بھی کینیڈا میں دفن ہے. مطلب اس طرح سارے یہاں خدمات سر انجام دے کر, اور کیا ہے کہ یہ اللہ کی مرضی ہے کہ نہ جانے کہاں کس کو کس وقت کب کیسے خبر نصیب ہو. یہ بات اللہ اس کے درجات بلند کرے عابد کشمیری میں, اور اس کو اس کی مغفرت کرے. جی آمین. اچھا سر, آج آپ 40ویں پہ جا رہے ہیں سر, الطاف حسین صاحب نے بھی, الطاف صاحب کے 40 پہ میں جا رہا ہوں, ابھی لاہور میں ہوں, میں راستے میں ہی ہوں, میں آپ سے بات کر رہا ہوں. الطاف صاحب کا مجھ پر احسان ہے آج جو میں ہوں. جی وہ پنجابی فلم میں برملا کہوں گا کہ یہ میں الطاف حسین کی وجہ سے ہوں. وہ اس لیے کہ میں نے کوئی 4.5 سے زیادہ فلمیں پنجابی کی ہیں,
और कोई 250-300 उर्दू फिल्में की हैं जी। तो पंजाबी फिल्मों में जो मेरा नाम हुआ और आज जो मैं हूँ वो अल्ताफ हुसैन साहब की वजह से हूँ कि उन्होंने ही मुझे पहली पंजाबी फिल्म में कास्ट किया था, जबकि मैं इनकार कर रहा था कि मुझे पंजाबी पे दस्तरस नहीं है, मुझे नहीं आती, लेकिन उनका ये कॉन्फिडेंस था और विजन था कि आप जैसी भी है पंजाबी बोले मेरा जिम्मा। तो उनकी पहली फिल्म 4 खून दे प्यासे जी जी, जिसमें हबीब साहब और नगमा हीरो हीरोइन थे, वो भी पहली ही फिल्म पंजाबी सुपरहिट हो गई और उसमें जो कुछ मैंने थोड़ा बहुत किया वो बड़ा हिट हुआ। तो उसके बाद पंजाबी फिल्मों की लाइन लग गई। तो अल्ताफ हुसैन साहब को भी गरी खैर रहमत करे, सदर करी के बाद अल्ताफ हुसैन साहब भी गए, सीनियर मोस्ट डायरेक्टर अल्ताफ साहब थे अभी। अब इसके बाद अल्लाह उसकी उम्र दराज करे, अल्लाह उसको सेहत अता करे, सूदी बच जाए। जी जी, बाकी तो कोई सीनियर नहीं रहेगी, बिल्कुल ये नूर भी है, तो अल्लाह इनको सलामत रखे। और ये वैसे इनकी सलामती तब है जब फिल्म इंडस्ट्री होगी। ये बात ठीक है, बिल्कुल। मैं देख रहा हूँ कि फिल्म इंडस्ट्री ही का रिवाइवल नहीं हो सक पा रहा। बिल्कुल नहीं हो रहा, बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। कोई हुकूमत भी कोई इस तरफ तवज्जो नहीं दे रही। हुकूमत अपनी शायद सियासतों में मसरूफ है और फिल्म इंडस्ट्री का रिवाइव अब हाल ही में प्रोड्यूसर एसोसिएशन की अपना हल्फ बर्दारी थी, शहजाद रफीक साहब चेयरमैन और सफदर मलिक साहब वाइस चेयरमैन और दूसरे थे, तो वहां भी मैंने बात की थी। मैंने कहा ये पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री एसोसिएशन तो है, इसमें एक जो बुनियादी नाम है वो मौजूद ही नहीं है। 3 नाम तो है, पाकिस्तान भी है, प्रोड्यूसर भी है, एसोसिएशन भी है, लेकिन फिल्म कहाँ है? तो ये एसोसिएशन जाहिर है फिल्म ही की है तो फिल्म होनी चाहिए। तो एसोसिएशन अगर बनी है तो ये कोशिश करे कि रसूख इस्तेमाल करे, और एसोसिएशन का एक वजन होता है कि हुकूमत से भी मुलाकातें हों ताकि फौरी तौर पर 10-20 फिल्में ऑन सेट हो जाए। जी बिल्कुल, तो फिर शायद फिल्म इंडस्ट्री का रिवाइवल हो सकता है। और सर बिल्कुल आखिर में जिस तरह अल्ताफ हुसैन साहब का आपने तज़किरा किया, वैसे तो पाकिस्तान के अंदर ये ट्रेंड है कि मरने के बाद शायद कहीं याद रख लिया जाता है। उनकी जिंदगी में उनको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस या सदारती अवार्ड किसी भी सूरत में, वो तमगा हो या कोई मेडल कोई भी हो, वो नहीं मिल सका। तो क्या आप कहिएगा कि सर हुकूमत को अब कंसिडर करना चाहिए उनकी खिदमात के हवाले से? जी हाँ, बादलबर्ग को मिलना चाहिए क्योंकि उन्होंने बड़ी खिदमत की है फिल्म इंडस्ट्री की। उन्होंने अपनी जिंदगी वक्फ की हुई थी बिल्कुल फिल्म इंडस्ट्री के लिए, और फिल्म इंडस्ट्री के लिए जिंदगी वक्फ करना गोया पाकिस्तान के लिए वक्फ करना। जी बिल्कुल। और पाकिस्तान से तो वो टूट कर मोहब्बत करते थे। तो बिल्कुल मैं ये दरखास्त करूंगा हुकूमत वक्त से कि उनको बादलबर्ग प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिलना चाहिए। और सर देखें ना, जिस दिन उनका इंतकाल हुआ, वजीर इत्तलात ने इतना लंबा, वो भी किसी से लिखवा के मैसेज वो टीवी पे चलवाया कि उनकी ये खिदमत थी, उनकी ये खिदमत थी। उससे हफ्ता 10 दिन पहले जो है वो अगस्त में, मतलब महीना पहले कह लें, अगस्त गुजरा है, लेकिन उस टाइम उन्हें याद नहीं था। अब वो इतने लंबे लंबे मैसेज कर रहे हैं। अब वही मैंने अर्ज किया ना कि हमारे मौजूदा हुक्मरान या सियासतदान अपनी सियासतों में कुछ उलझे हुए हैं। जी। और बल्कि मैंने एक फिक्रा कहा था फैज साहब की मरियम नवाज को मुखातिब करके जी कि ठीक है, एक्टिव है, बहुत काम कर रही है, इधर उधर बड़ा बहुत कुछ कर रही है, और टीवी पर हम देखते हैं उस तरह कुछ दिखाते भी है। तो मैंने ये फैज साहब का जो था कि लौट जाती है इधर को भी नजर, तो मैंने फैज साहब की रूह से माजरत के साथ एक लफ्ज की तरमीम करके कि मरियम नवाज साहिबा को ये मुखातिब किया था कि लौट जानी चाहिए फिल्म की तरफ भी नजर। बिल्कुल, ये बात ठीक है, बिल्कुल सर।
بالکل. تو بس یہ ہے، مہربانی. چلیں سر، بہت شکریہ سر، آپ نے ٹائم نکالا. اوکے جی، اللہ حافظ. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ الطاف حسین صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، اور ان کے ایوارڈ کے حوالے سے بھی آواز ہم بھی اٹھاتے رہیں گے اس پلیٹ فارم سے، اور ہم کوشش کریں گے ان کے جتنے کولیگ ہیں الطاف حسین صاحب کے ساتھ جنہوں نے کام کیا، وہ بھی اس حوالے سے آواز اٹھا کے کسی نہ کسی طریقے سے حکومت تک پہنچائیں. اب مدیحہ شاہ صاحبہ ہماری زبردست اداکارہ، انہوں نے سورج کے ساتھ ساتھ، جو کہ میرا بڑا پسندیدہ ڈرامہ ہے، اس کا آغاز جو تھا سورج کے ساتھ ساتھ میں، ان کا پہلا ڈرامہ تھا مدیحہ شاہ صاحبہ کا، جبکہ عابد کشمیری صاحب سینئر اداکار تھے، ان کے بھائی بنے تھے. وہ کس طریقے سے ان کی شروعات ہوئی تھی، اور عابد کشمیری صاحب کس طرح ان کی حوصلہ افزائی کرتے تھے، اس حوالے سے مدیحہ شاہ صاحبہ کس طرح یاد کرتی ہیں عابد کشمیری صاحب کو، سنیے گا. مدیحہ شاہ صاحبہ، بہت شکریہ، آپ نے دوبارہ سے زی ایچ انٹرٹینمنٹ کے لیے ٹائم نکالا. آپ کے شروع کے دنوں کے آپ کے سینئر آرٹسٹ جن کے ساتھ آپ نے پہلی بار سورج کے ساتھ ساتھ میں کام کیا، آپ کے بھائی بنے ہوئے تھے، بڑے ٹریجڈی قسم کے سین بھی تھے اس ڈرامے میں، ان کے انتقال کے حوالے سے کیا کہیے گا؟ بہت افسوس ہوا ان کے انتقال کا، اور بڑی ہی زیادہ ظاہر سی بات ہے، ہمارے ایسیڈ تھے وہ ہماری انڈسٹری کے، اور بڑے ہی پیارے انسان، اور سب سے پیاری بات تھی کہ بڑے ہی باصلاحیت انسان تھے، اور ہر ایک کے دل میں اتنی پیاری جگہ بنا لیتے تھے، اور ہمیشہ کام آنے والے انسان. اور میں جب نہیں آئی تھی تو بڑی رہنمائی کی انہوں نے میری، ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے مجھے سمجھایا، کیونکہ میں اسکول سے سیدھا آئی تھی ڈرامے میں، تو انہوں نے میری بڑی رہنمائی کی، بڑا بھائی بن کے بلکہ انہوں نے مجھے بتایا. بہت پیارے. ڈرامے میں بھی آپ کے بھائی تھے؟ ڈرامے میں بھی آپ کے بھائی تھے؟ ڈرامے میں بھی بھائی تھے، مگر وہ ریئل میں بھی بڑے بھائیوں کی طرح ہی ٹریٹ کرتے تھے. بہت پیارے انسان، بڑے شفیق، بڑے ملنسار، اور بڑے ہنسمکھ، بڑے ہی پیارے. ایسے لوگ جو ہے نا، ان کی جگہ کوئی پور نہیں کر سکتا، ریئلی بہت پیارے انسان. اچھا، میں یہ بتائیے گا کہ جس طرح اس میں بڑے بڑے نام تھے، خیام سردی صاحب وہ بھی چلے گئے ہیں، ذل سبحان صاحب تھے، پھر عابد علی صاحب تھے، اور یہ تو ان کے ساتھ تو آپ کے ویسے سین تھے، لیکن بعد میں خیام سردی صاحب کے ساتھ بھی آپ کے سین تھے. تو آپ کو کوئی گھبراہٹ تھی اس زمانے میں؟ کیونکہ عابد کشمیری صاحب بھی 77 یا اس سے پہلے تو فلموں میں آ چکے تھے، وہ ڈراموں کے بھی بڑے. میں کیونکہ بہت ہی، کیونکہ 8th کلاس سے میں آئی تھی ڈرامہ کرنے کے لیے، تو مجھے یہ بچوں کی طرح ہی ٹریٹ کرتے تھے سارے میرے سینئر. ان سے میں نے بڑا کام سیکھا ماشاءاللہ. سبھی نے مجھے ہمیشہ بچوں کی طرح بتانا، سمجھانا، اور اسی طرح ٹریٹ کرتے تھے. کبھی گھبراہٹ ہوئی نہیں. انہوں نے اتنا اچھا مجھے مینج کیا ہوتا تھا، اتنے پیار سے. اور ڈرامے کے جب ہم لوگ سین کرتے تھے، اس سے پہلے جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو اسی میں وہ اتنا جیل ہو جاتے تھے، اتنا انوالو تھے سارے کے سارے، اتنا پیارا بیہیویئر، اور بڑے تھے. ان سے بڑا کچھ سیکھنے کو ملتا تھا. پھر وہ ظاہر ہے جب پہلے پرفارم کرتے تھے، اور ان کی ایکٹنگ سے، وہ تو اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہیں نا یہ تمام لوگ جو چلے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، ان کے درجات بلند ہوں پروردگار، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہت اعلیٰ مقام رکھے. آمین. بہت شکریہ میم، بہت شکریہ، آپ نے ٹائم نکالا. جی تھینک یو سو مچ. ناظرین، یہ عابد کشمیری صاحب کے حوالے سے کچھ ان کے ساتھی اداکار، ان کے کولیگز، سینئر ان کے ساتھ ہم نے بات کی. اپنا خیال رکھیے گا. ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.